औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अज़ीज़ भाइयों बहनों और बच्चों, आज की ये वीडियो बहुत ईमान अफरोज़ है। इस वीडियो में मैं आपको कुछ वाक़यात बयान करूँगा, कुछ ऐसे वाक़यात कि जिनमें बद्दुआ का जिक्र है। वो बदबख्त, वो बदनसीब जिनके बारे में मेरे आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बद्दुआ की, और वो बद्दुआ क्या थी और वो किस तरह पूरी हुई, ये सुनिएगा। एक बार एक शख्स मेरे और आपके आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बैठा हुआ है और वो मुंह चढ़ा चढ़ा कर बातें कर रहा है। यानी इसका मतलब क्या कि नकलें उतार उतार कर वो बातें कर रहा था, वो बदबख्त। और यहाँ पर एक बात मैं आपको क्लियर कर देता हूँ कि किसी बुजुर्ग की नकल उतारना, किसी का दिल दुखाना, ये वो माल है जो अल्लाह ताला को सबसे ज्यादा सख्त नापसंद है। और वो बदबख्त तौहीन के अंदाज में मेरे और आपके आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नकलें उतार रहा था। मेरे आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐसा ना कर। बड़े मीठे अंदाज से कहा, क्यों तू अपने मुंह को बिगाड़ रहा है, ना कर। वो कहने लगा कि मेरा मुंह तो है ही ऐसा। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब ही बैठा था। हुजूर मुस्कुरा रहे हैं और कह रहे हैं कि ना कर ऐसा। वो कहने लगा कि मेरा मुंह है ही ऐसा। वो फरमाते हैं कि मैं देख रहा था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे का रंग बदला और आंखों में जलाल आया और फरमाया, अच्छा जा फिर ऐसा ही हो जाए, जा फिर ऐसा ही हो जाए। तो फिर हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि मैंने देखा उस आदमी का चेहरा बिगड़ते हुए। वो शख्स रोया करता था मदीने की गलियों में और कहता था कि कोई शख्स मुझे माफी ले दे, लेकिन गिरा जो उनकी निगाह से वो संभल न सका। कोई शख्स अपने आप को हर उस काम से बचाए जिससे किसी की दिल आजारी हो और जिससे खुदा न खास्ता बद्दुआ उसका मुकद्दर बने। हदीस सही में एक रिवायत मौजूद है कि बनी इसराइल में एक शख्स ने अपनी माँ से बद्दुआ ली। वो बंदा बहुत आबद और ज़ाहद था, लेकिन माँ का नाफरमान था। तो माँ ने उसे बद्दुआ दी कि जा, मरने से पहले तू आजमाइश में मुब्तला हो। मेरे अजीज भाई बहनों और बच्चों, अल्लाह ताला की खुफिया तदबीर से डरना चाहिए। तो ये देखे कि मरने से पहले पहले वो बनी इसराइल का शख्स ऐसी आजमाइश में डल गया कि एक बुरी औरत ने उस पर इल्जाम लगा दिया। लगा सिर्फ इल्जाम, लेकिन जमाने में रुसवाई चारों जानब हो गई और लोग आके कहते थे कि तुम्हारे साथ क्या बना। तो वो कहता था, कुछ भी नहीं, मेरी माँ ने मेरे लिए बद्दुआ की थी, मैं उसका रंग देख रहा हूँ, क्यों मैंने सताया अपनी माँ को। तो इसमें हमारे लिए ये वाकया है उन भाइयों के लिए, उन बहनों के लिए, उन बच्चों के लिए जो अपने वालिदैन को सताते हैं कि कभी भी अपने वालिदैन की बद्दुआ न लें, कभी भी कोई ऐसा काम ना करें जिससे उनका दिल दुखे, उनकी दिल आजारी हो। याद रखिएगा, जिस तरह वालिदैन की दुआ अपनी औलाद के हक में कबूल होती है, तो फिर अल्लाह तो वही है। इसी तरह अगर किसी वालिदैन के दिल से कोई बद्दुआ निकलती है तो वो भी अल्लाह के अर्श तक पहुंचती है और फिर मेरे अल्लाह का गैबी निजाम हरकत में आता है। जिस तरह दुआओं का साया इंसान पर रहता है, इसी तरह बद्दुआ भी इंसान का पीछा करती है और बद्दुआ भी इस ताक में रहती है कि कहां पर मैं इसको दबोचूं। उतबा ने मेरे आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअदबी की। उस बदबख्त ने मेरे आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पुरनूर चेहरे पर उसने माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह थूकने की नापाक जसारत की। तो मेरे हबीब दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई, अल्लाह इस पर दरिंदे को मुसल्लत कर दे। उतबा अबू लहब का बेटा था। तो ये देखिए कि जब वो रात को सोता था तो अबू लहब 2-4 बंदों को पैसे देकर खड़ा करता था कि नेज़े लेकर खड़े हो जाओ, मेरे बेटे के करीब कोई ना आए।
جس طرح آج کل کے دور میں اسلحہ بردار کھڑے ہوتے ہیں، تو پھر لوگ کہتے اس کی یہ حرکتیں دیکھ کر کہ تو ان کو نبی بھی نہیں مانتا، لیکن ان کی بات ہر ایک مانتا ہے، یعنی تو نے اللہ کا نبی، اللہ کا پیغمبر نہیں مانتا، لیکن جو وہ کہتے ہیں وہ فوری مان لیتا ہے۔ تو وہ کہنے لگا بات میں مانوں یا نہ مانوں وہ الگ ہے، لیکن میرا تجربہ ہے جو ان کے منہ سے نکل گیا وہ ہو جاتا ہے، جو ان کی زبان اطہر سے نکل گیا وہ ہو گیا۔ وہ ایک سفر پہ جا رہے تھے اور رات کو انہوں نے قیام کرنا تھا اور ہر جانب چار پہیاں لگی ہوئی تھی رات کو، اور یہ دیکھے کہ بیچ میں ابو لہب نے اپنے بیٹے کی چارپائی لگائی، یعنی درمیان میں اپنے بیٹے کی چارپائی، اور ارد گرد قافلے کے دوسرے لوگ کہ میرا بیٹا بچ جائے، میرے بیٹے کو کچھ نہ ہو۔ تو لوگ کہنے لگے تو پاگل ہو گیا ہے، اگر کوئی شیر آئے گا تو باقیوں کو نہیں کاٹے گا، صرف اس کو کاٹے گا۔ تو ابو لہب کہنے لگا بد دعا تو صرف اس کے لیے ہے، اسی پر کوئی درندہ مسلط ہوگا۔ تو یہ دیکھیے پھر جس طرح میرے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بد دعا دی، رات کا اندھیرا ہوا اور ایک شیر آیا، لوگ تھکے ہوئے تھے، صرف ایک بندہ جاگ رہا تھا، باقی لوگ قافلے کے تھکے تھے وہ سو گئے۔ تو وہ جو بندہ جاگ رہا تھا وہ کیا دیکھتا ہے کہ شیر نے سب کے منہوں کو سونگا، لیکن کسی کو اس نے تکلیف نہیں دی۔ وہ سونگتے سونگتے عتبہ تک پہنچ گیا، اور یہ دیکھیے کہ لفظ دیکھیے، اس نے عتبہ کو چیرا ہے، پاڑا ہے، ٹکڑے ٹکڑے کر دیے، لیکن ایک بوٹی بھی نہیں کھائی، اس نے مار دیا، چہرے کو بگاڑ دیا، اور وہ شیر عتبہ کو قتل کر کے چلا گیا، اس نے ایک لقمہ بھی نہیں کھایا۔ اور یہ دیکھیے کہ درندے کبھی بھی چیر پاڑ کرنے نہیں آتے، وہ تو ہمیشہ کھانے کے لیے آتے ہیں، لیکن یہ دیکھیے وہ عجیب شیر تھا جس نے کھایا نہیں، صرف پاڑ کے چلا گیا۔ اور لوگ سویرے پوچھنے لگے کہ ماجرا کیا ہے، تو گویا صحابہ زبان حال سے کہنے لگے گستاخ کا گوشت گندا ہوتا ہے، جانور بھی نہیں کھایا کرتے، یہ ہے میت کسی بے ادب کی، منہ دکھانے کے قابل نہیں ہے، ان کے دشمن پہ لعنت خدا کی، وہ رحم پانے کے قابل نہیں ہے۔ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان اطہر سے اگر کسی کے لیے کوئی ایسا جملہ نکل گیا تو پھر اس نے بھی اس کا پیچھا کیا، لیکن زیادہ میرے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعائیں ہی دی ہے۔ تو میرے عزیز بھائیو بہنوں اور بچوں، ان احادیث کی روشنی میں اور وہ واقعہ جو بنی اسرائیل کی ایک ماں کا میں نے آپ کو بیان کیا ہے، تو ان واقعات کی روشنی میں کوشش کریں کہ کبھی کسی کی بد دعا نہ لیں، کوئی بوڑھے آدمی کی، اپنے والدین کی، کیونکہ یہ دنیا عارضی ہے اور ایک نہ ایک دن ہم سب کو اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے۔ اور یہ بد دعا والے وہ کام ہوتے ہیں جو دنیا بھی تباہ کر دیتے ہیں اور آخرت بھی تباہ ہو جاتی ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے ہم سب کو بڑوں کی عزت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور چھوٹوں سے شفقت اور محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ آپ میرے لیے دعا کیجیے گا، میں آپ سب کے لیے ضرور دعا کروں گا۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا صدقہ جاریہ سمجھ کر۔ تو ملتے ہیں جلدی انشاءاللہ تعالیٰ ایک نئی ویڈیو عمل کے ساتھ۔ اپنا بہت بہت خیال کیے گا۔ اللہ حافظ۔